IMF का वफ्द इक्तिसादी जायजे के लिए आज पाकिस्तान आएगा। इक्तिसादी जायजा मुज़ाकरात 15 मार्च तक जारी रहेंगे। पहले मरहले में तकनीकी और दूसरे मरहले में पॉलिसी सतह के मुज़ाकरात होंगे। IMF वफ्द आइंदा माली साल बजट के लिए तजावीज़ देगा। IMF से रजामंदी की सूरत में ही तनख्वाहदार तबके को रिलीफ मिल सकेगा। FBR, ओगरा, नेपरा समेत दीगर इदारों और वजारतों के साथ मुज़ाकरात होंगे। दहशतगर्दी के पीछे एक मुनज़्ज़म गैर कानूनी स्पेक्ट्रम है। दहशतगर्दों की पुश्तपनाही कुछ मखसूस अनासर करते हैं। रियासत दहशतगर्दों पर हाथ डालती है तो उनके झूठे बयानियों की आवाज़ सुनाई देती है। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर का भावलपुर में तुलबा से खिताब, कहा कि कौम हमारे शाना बशाना खड़ी है तो कोई भी हमें नुकसान नहीं पहुंचा सकता। मुल्क की तरक्की के लिए हर किसी को अपने हिस्से की शमع जलानी है। बिला वजह तनकीद के बजाय अपनी तवज्जो खुद की कारकर्दगी और फ़राइज़ पर मबजूल रखें। पाकिस्तान अनमोल तोहफ़ा है जिसको अल्लाह ने बहुत सी नेमतों से नवाजा है। हमें कभी भी अपने अकीदा, इस्लाफ और मुआशरती इक़्तिदार को नहीं भूलना चाहिए। अवाम की अशिया खुरोनोश की अर्ज़ान निर्खों पर फराहमी हुकूमत की अवलीन तरजीह है। वफाकी और सूबाई हुकूमतें मिलकर आम आदमी को सस्ते दामों अशिया खुरोनोश की फराहमी यकीनी बनाएं। रमज़ान मुबारक में चीनी और दीगर अशिया ज़रूरिया की कीमतों के कंट्रोल के हवाले से कोई कोताही बर्दाश्त नहीं की जाएगी। गुज़िश्ता महीनों में हुकूमत ने चीनी की स्मगलिंग पर सख्त कार्रवाई की, जिससे चीनी की स्मगलिंग के खात्मे में मदद मिली। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की चीनी की सप्लाई और कीमत के कंट्रोल के हवाले से इजलास में गुफ्तगू। वज़ीर आज़म की चीनी की कीमतों पर कंट्रोल के हवाले से सख्त इक़दामात उठाने की हिदायत। चीनी की ज़ख़ीरा अंदोज़ी में मुलव्विस अनासर के खिलाफ सख्त कार्रवाई करने की भी हिदायत। रमज़ान मुबारक में महंगाई की दहाई, नाजायज़ मुनाफाखोर बेलगाम प्याज, लहसुन, टमाटर, अदरक समेत हर सब्जी के नर्ख आसमान पर। बेसन, खजूर, फलों के रेट भी आम आदमी की पहुंच से बाहर। लाहौर में प्याज का सरकारी रेट 80 रुपये, मार्केट में 100 रुपये किलो फरोख्त होने लगा। टमाटर भी मार्केट रेट से 20 रुपये महंगे, 70 रुपये फरोख्त। सेब 300 से 400 रुपये, केला 350 रुपये दर्जन, अमरूद 250 रुपये किलो हो गया। कराची में सुर्ख मिर्च 100 रुपये इजाफे से 800 रुपये फी किलो हो गई। कराची और कोयटा समेत मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में सहर अफ्तार के दौरान गैस की लोड शेडिंग, आवाम को शदीद मुश्किलात का सामना। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का महंगाई के सद्देबाप के लिए जामा क्रैकडाउन का हुक्म। तमाम कमिश्नर्स और डिप्टी कमिश्नर्स को गिरा फरोशी के खिलाफ मुअस्सर मुहिम चलाने की हिदायत। मरियम नवाज ने अशिया खुरोनोश के नर्ख और मेयार को हर सूरत यकीनी बनाने का हुक्म दिया। वज़ीर आला पंजाब की ज़ेर सदारत तमाम कमिश्नर्स और डिप्टी कमिश्नर्स का वीडियो लिंक इजलास। वज़ीर आला पंजाब ने कहा कि रमज़ान मुबारक में फलों और सब्जियों की फराहमी और निर्ख की कड़ी मॉनिटरिंग की जाएगी। ताजे बरादरी गरीब आवाम का एहसास करे। पूरी दुनिया में रमज़ान मुबारक के दौरान अशिया के निर्ख कम किए जाते हैं, हमें भी रज़ाकाराना तौर पर निर्ख कम करने चाहिए। इस वक्त मुल्क मुआशी बहरान से निकल चुका है। पाकिस्तान तरक्की की वो मंजिलें तय कर लेगा कि उसके बाद कभी इस किस्म के बहरान का जो है वो शिकार ना हो। मसल्ह फ़ौज के सरबराह हैं जनरल आसिम मुनीर साहब, उनकी क़यादत में SCFC जो है वो भी मुल्क की इकॉनमी को बेहतर करने के लिए वो भी अपना भरपूर किरदार अदा कर रहे हैं। अगर दोबारा कोई 12 अक्टूबर मुसल्लत न हुआ तो अगले 2 साल में पाकिस्तान मुआशी बहरान से छुटकारा हासिल कर लेगा। हुकूमत वज़ीर आज़म की सरबराही में दिन रात मुआशी बेहतरी के लिए कोशिशें कर रही है। आर्मी चीफ की क़यादत में SIFC बेहतरीन किरदार अदा कर रही है। वज़ीर आला मरियम नवाज की ज़ेर सदारत पंजाब दीगर सूबों से आगे बढ़ा है। पंजाब हुकूमत गरीब आदमी के लिए दिन रात काम कर रही है। नून लीगी रहनुमा राना सनाउल्लाह की मीडिया से गुफ्तगू, कहा बलोचिस्तान में दहशतगर्द मासूम लोगों को शनाख्ती कार्ड देकर गोलियां मारते हैं। बलोचिस्तान में सिक्योरिटी इदारों को मजबूत करना चाहिए ताकि पहाड़ों पर बैठे लोग नीचे ना उतर आएं। कौम को मुसल्लह अफवाज और सिक्योरिटी इदारों के साथ खड़ा होना चाहिए। कुछ अनासर 26 नवंबर को ऐसी सूरत हाल पैदा करना चाहते थे, कौम ने उनका साथ नहीं दिया।
لیڈر آف دا اپوزیشن کا اسٹیٹمنٹ تھا، وہ تو یہ کہہ رہے ہیں کہ کچھ اضلاع لبرٹی کا اعلان کرنے والے ہیں، لبریشن کا، آزادی کا۔ کون سے وہ اضلاع ہیں؟ کسی ایک گلی کا نام تو عمر ایوب خان محمود خان سے پوچھے بغیر بتا دے، ان 8 اضلاع کا نام بتا دے۔ میں اس دعوے کا، وہ عمر ایوب کا دعویٰ ہو، وہ کسی اور صاحب کا دعویٰ ہو کہ آپ کے آزادی کی کوئی بات ہے، تو ہمارا 1 انچ لینڈ 3 گھنٹے سے زیادہ کوئی ہولڈ نہیں کر سکتا۔ سڑکیں بند کرنا کسی صورت قبول نہیں، کچھ جتھے بندوق کے زور پر آ کر سڑکیں بند کرتے ہیں۔ بلوچستان میں 4000 کلومیٹر نیشنل ہائی وے ہے، حکومت نے 1 انچ کی حفاظت یقینی بنانی ہے۔ سیکیورٹی فورسز میں یہ صلاحیت ہے، ہم جلد اس پر قابو پا لیں گے۔ مسنگ پرسنز کو پروپیگنڈے کے لیے ہتھیار کے طور پر استعمال کیا جا رہا ہے۔ عمر ایوب کہہ رہے ہیں کہ کچھ اضلاع اعلان کرنے والے ہیں۔ عمر ایوب آ کر بتا دیں وہ کون سے اضلاع ہیں جو مخالفت کا اعلان کرنے والے ہیں۔ عمر ایوب یا کسی اور صاحب کا دعویٰ غلط ہے۔ محض سیاسی مقاصد کے لیے بلوچستان سے متعلق غیر ذمہ دارانہ بیانات افسوسناک ہیں۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان میر سرفراز بگٹی کا تقریب سے خطاب۔ بھارتی جاسوس کلبھوشن یادو کی گرفتاری کے 9 سال مکمل۔ پاکستان کے خلاف را کے گھنونے عزائم اور ہمارے محافظوں کی شاندار کامیابی کا ثبوت۔ کلبھوشن یادو کی گرفتاری نے پاکستانی اداروں کی پیشہ ورانہ مہارت کو اجاگر کیا۔ جاسوس کی گرفتاری سے بھارت کے چہرے سے امن کے دھوؤں کا نقاب بھی اتر گیا۔ بھارتی بحریہ کے آفیسر کلبھوشن کو را نے 2013 میں دہشت گردی کا ٹاسک دیا۔ کلبھوشن کے اعترافات، دستاویزات اور ثبوتوں نے بھارت کے ایجنڈے کو بے نقاب کیا۔ دہشت گردی کے پیچھے ایک منظم غیر قانونی اسپیکٹرم ہے۔ دہشت گردوں کی پشت پناہی کچھ مخصوص عناصر کرتے ہیں۔ ریاست دہشت گردوں پر ہاتھ ڈالتی ہے تو ان کے جھوٹے بیانیوں کی آواز سنائی دیتی ہے۔ آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر کا بھاولپور میں طلباء سے خطاب۔ کہا کہ قوم ہمارے شانہ بشانہ کھڑی ہے تو کوئی بھی ہمیں نقصان نہیں پہنچا سکتا۔ ملکی ترقی کے لیے ہر کسی کو اپنے حصے کی شمع جلانی ہے۔ بلا وجہ تنقید کے بجائے اپنی توجہ خود کی کارکردگی اور فرائض پر مبذول رکھیں۔ پاکستان انمول تحفہ ہے جس کو اللہ نے بہت سی نعمتوں سے نوازا ہے۔ ہمیں کبھی بھی اپنے عقیدہ، اسلاف اور معاشرتی اقتدار کو نہیں بھولنا چاہیے۔ اس وقت ملک معاشی بحران سے نکل چکا ہے۔ پاکستان ترقی کی وہ منزلیں طے کر لے گا کہ اس کے بعد کبھی اس قسم کے بحران کا جو ہے وہ شکار نہ ہو۔ مسلح افواج کے سربراہ ہیں جنرل عاصم منیر صاحب، ان کی قیادت میں SCFC جو ہے وہ بھی ملک کی اکانومی کو بہتر کرنے کے لیے وہ بھی اپنا بھرپور کردار ادا کر رہے ہیں۔ اگر دوبارہ کوئی 12 اکتوبر مسلط نہ ہوا تو اگلے 2 سال میں پاکستان معاشی بحران سے چھٹکارا حاصل کر لے گا۔ حکومت وزیر اعظم کی سربراہی میں دن رات معاشی بہتری کے لیے کوششیں کر رہی ہے۔ آرمی چیف کی قیادت میں SIFC بہترین کردار ادا کر رہی ہے۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کی زیر صدارت پنجاب دیگر صوبوں سے آگے بڑھا ہے۔ پنجاب حکومت غریب آدمی کے لیے دن رات کام کر رہی ہے۔ نون لیگی رہنما رانا ثناء اللہ کی میڈیا سے گفتگو۔ کہا بلوچستان میں دہشت گرد معصوم لوگوں کو شناختی کارڈ دے کر گولیاں مارتے ہیں۔ بلوچستان میں سیکورٹی اداروں کو مضبوط کرنا چاہیے تاکہ پہاڑوں پر بیٹھے لوگ نیچے نہ اتر آئیں۔ قوم کو مسلح افواج اور سیکورٹی اداروں کے ساتھ کھڑا ہونا چاہیے۔ کچھ عناصر 26 نومبر کو ایسی صورتحال پیدا کرنا چاہتے تھے، قوم نے ان کا ساتھ نہیں دیا۔